बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोई लम्हा गुलाब हो किस्त नंबर 41 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। जो लिखा है निगत अब्दुल्ला ने। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आने वाली तमाम इख्सात आपको बर वक्त मिलती रहें। गर्मी और हब्स से इसकी आंख खुली थी। सिरहाने से रिस्ट वॉच उठाकर टाइम देखा। 5 बज रहे थे। मुझे सोने का वक्त नहीं था, इसलिए उठ गया और मामूल के मुताबिक आंगन में छिड़काव करने के इरादे से कमरे से निकल आया, लेकिन बरामदे ही में रुक गया क्योंकि इधर हैंड पंप पर फायका कपड़े खंगाल रही थी। वो इसके फारिग होने के इंतज़ार में वहीं बरामदे में बैठ गया और यूं ही बिला इरादा इसे देखते हुए अचानक इसका रूम इसकी तरफ यूं मुतवज्जा हुआ था कि इसकी एक एक हरकत महसूस करने लगा था। तुम नहाओगे? वो कपड़े तार पर फैलाने आई तो इसे देखकर पूछने लगी। वो जानती थी कि वो उससे कपड़े समेत हैंडपंप के नीचे बैठता है। हाँ, वो चौंका था। नहीं, तुम अपना काम कर लो, बस 2-3 कपड़े रह गए हैं, वो कहकर फिर हैंडपंप चलाने लगी। तो वो उठकर इसके पास चला आया। टूटी में पानी नहीं है, बहुत गर्म है। अच्छा चलो, मैं चलाता हूँ, तुम कपड़े खंगालो। वो जल्दी जल्दी हैंडपंप चलाने लगा, जिसकी मोटी धार के नीचे कपड़ा निचोड़ते हुए पूछने लगी, गर्मी कब तक रहेगी? अभी तो पूरा 1 महीना बाकी है। क्यों, तुम तंग आ गई? इसने जवाब के साथ पूछा। मैं क्या, सभी तंग आए हुए हैं? वो कहकर तार की तरफ बढ़ गई और कपड़े फैलाकर वहीं से अंदर चली गई। तो इसने बाल्टी भरकर पहले आंगन में छिड़काव किया, फिर हैंडपंप के नीचे बैठ गया। लेकिन जाने क्यों अभी से खुद बहुत अजीब सा लग रहा था और बार बार ये ख्याल आ रहा था कि कहीं वो आकर इसे इस हालत में देख ना ले। जब ही बहुत जल्दी उठकर बाथरूम में जाकर कपड़े बदले, फिर आंगन में चारपाई बिछाकर वहीं लेट गया और अलिशबा को पुकारने लगा। अलिशबा, चाय मिलेगी कि नहीं? कभी खुद भी बना लिया कर। अलिशबा कमरे से निकल कर बोली थी, ये मेरा काम नहीं है और अम्मा से कहो बाहर आ जाए, आ रही हैं। अलिशबा कहकर किचन में चली गई तो आंखें बंद करके बड़ी तरंग में गुनगुनाने लगा। इस उम्र में बन जाए कि कोई तो कहानी, तनहा नहीं कटती है ये मदहोश जवानी। चुपके से कोई धड़कन सुनो, कह दो जो दिल में बात है। मिलते हैं नसीबों से ये बाहों के सहारे, अच्छा गा लेते हो। वो अम्मा के साथ बच्चे को लिए हुए बाहर आई थी और दूसरी चौपाई पर बैठते हुए बोली तो एक लहजे को खामोश हुआ, फिर गाने लगा। बन जाओ किसी के, किसी को अपना बना लो, पलकों के झरोकों में कोई सपना सजा लो, यादों में तुम खोए रहो, भीगे लबों को चूम कर नज़रों में बसा लो सभी रंगी नज़ारे। अचानक बच्चे के रोने की आवाज़ से वो उठकर बैठ गया। इसे क्या मेरा गाना पसंद नहीं आया? नहीं। वो हंस पड़ी। बहुत ही बदज़ौक़ है, लगता है बाप पर गया है। वो कनखियों से इसे देख कर बोला, जी नहीं, इसके बाप जैसा बाज़ौक़ कोई था ना होगा। इसने फ़ौरन कहा तो हंस कर बोला, हाँ, वो तो तुम्हें देख कर ही पता चलता है। क्या मतलब है तुम्हारा? इसके तेज़ होने पर वो ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा तो अम्मा हैरान होकर पूछने लगी, क्या हो गया है? कुछ नहीं। वो अम्मा से कहकर फिर से मुखातिब हुआ, एक बात बताओ, शहरयार को तुम्हारी कौन सी अदा पसंद आई थी? ये मैं तुम्हें क्यों बताऊं? वो रूठे लहजे में बोली। बता भी नहीं सकती क्योंकि तुम्हें खुद पता नहीं है। वो इसके चिढ़ने रूठने से महसूस हो रहा था। तुम्हें पता है, वो वाकई चिढ़ गई थी। हाँ, वो अब दिलकशी से मुस्कुरा रहा था। फजूल बातें मत करो। वो नज़रें चुरा गई। अच्छा जी। वो बड़े आराम से मानकर अलिशबा को पुकारने लगा, अलिशबा, चाय ला, मुझे देर हो रही है। ला रही हूँ, अलिशबा वहीं से बोली थी। पता नहीं कब लाएगी अम्मा, मैं चलता हूँ। वो उठने लगा था कि अम्मा ने रोक दिया। आ रही है, आ रही है। वो फिर बड़बड़ाया, फिर चुटकी बजाकर बच्चे को मुतवज्जा करने लगा तो वो आहिस्ता आहिस्ता आवाज़ में बोली, सुनो, मुझे फ़ोन करना है। किसे? घर? नहीं, तुम रोती हो। अब नहीं रोऊंगी, वो मिन्नत से बोली। हूँ, तुम्हारा कोई भरोसा नहीं, इधर फ़ोन बंद होगा, इधर तुम। मैं अज़ाम भाई को करूँगी। वो फ़ौरन बोली थी, इनसे सब की खैरियत मालूम हो जाएगी। आज नहीं, छुट्टी के दिन, इसने कहा। तभी अलिशबा चाय लेकर आ गई तो उसकी तरफ मुतवज्जा हो गया। 1 घंटे में चाय बनाती है? बनाती है नहीं, बनाती हो। बाजी इन्हें भी टोके ना। अलिशबा ने इसकी तस्दीक करते हुए फ़ायका से कहा तो ज़रा सा हंस कर रह गई। क्या टोकें? हाँ, मुझे बता, इसने अलिशबा से पूछा तो बेख्तियार बोली, बता नहीं, बताओ। क्या बताओ? वो बारी बारी दोनों को देखने लगा। कुछ नहीं, चाय पियो, आपको देर हो रही है। अलिशबा झुंझलाकर अम्मा के पास जा बैठी तो उसे देखने लगा, लेकिन वो भी बच्चे में मसरूफ़ हो गई थी। सुनो, वो चाय का सिप लेकर इससे बोला, छुट्टी के दिन फ़ोन कर लेना। वो इस बात में सर हिलाकर फिर बच्चे को गुदगुदाने लगी तो फिर इसकी हर हरकत को महसूस करने लगा था।
सोनी इंतहाई सदमे की हालत में गंग और साकित थी। जहन तो बिल्कुल ही सोचने के काबिल नहीं रहा था। अलबत्ता नज़रों के सामने अपना घर और एक एक चेहरा घूम रहा था, जैसे अब वो कभी अपने प्यारों को नहीं देख सकेगी और यहीं मर जाएगी। इसके अंदर अब मरने का खौफ नहीं, आरजू थी, और इसका दिल बड़ी शिद्दत से मरने की दुआ मांग रहा था। तभी शहबाज अंदर आया और कितनी देर इसके पैरों के पास खड़ा इसे देखता रहा। फिर इसका अंगूठा हिलाकर बोला, मर गई क्या? इसके वजूद में बस इतनी हरकत हुई थी कि इसने पलकें मूंद ली और इससे ही वो जैसे मुतमईन सा होकर सोफे पर जा बैठा और जेब से मोबाइल निकाल कर नंबर पुश करने लगा। हेलो। दूसरी तरफ बेगम आफंदी थी। मैडम, इधर बहुत गड़बड़ हो गई है, शहबाज ने छूटते ही कहा। क्या हुआ? बेगम आफंदी ने सरसरी अंदाज में पूछा था। इसकी बहन आज फैक्ट्री पहुंच गई थी। मुझे लगता है मैडम इसने मुझे पहचान लिया है, शहबाज ने बताया। तो अब वो तेज़ होकर पूछने लगी, राबिया, राबिया का फैक्ट्री में क्या काम? शायद मेरी तलाश में, शहबाज ने कहा। नॉनसेंस, मैंने कहा भी था इसे से होशियार रहना, वो बहुत बहुत तेज़ लड़की है। क्या क्या पूछा इसने तुमसे? बेगम आफंदी कुछ परेशान हो गई थी। पूछा तो कुछ नहीं, बस देख कर चली गई। इसके साथ एक आदमी भी था और दोनों यूं जाहिर कर रहे थे जैसे फैक्ट्री देखने आए हों। लेकिन शहबाज ने खामोश होकर इनके बोलने का इंतज़ार किया। फिर पुकार कर पूछने लगा, हेलो मैडम, अब मेरे लिए क्या हुक्म है? फ़ौरन जान छुड़ाओ इस लड़की से, लेकिन एहतियात से। राबिया अगर फैक्ट्री पहुंच सकती है तो यहाँ तक भी तुम्हारा पीछा कर सकती है, समझे? बेगम आफंदी तिल मिलाकर बोल रही थी। जी, मुझे भी खदशा था, जब भी मैं अंधेरे फैलने के बाद यहाँ आया हूँ। बहुत कमाल किया, जाओ इसी वक्त इसे कहीं फेंक आओ, बेगम आफंदी ने कहकर फ़ोन बंद कर दिया था। फेंकने की चीज़ तो नहीं है, वो सोनी को देखकर बड़बड़ाया। फिर उठकर बेड के करीब आ गया और ऊंची आवाज़ में इससे बोला, अरे उठ जाओ। वो ऐसे ही बेहिस्सो हरकत पड़ी रही तो वो इसे बाजू से खींच कर घसीटता हुआ बाहर बाहर गाड़ी तक लाया और अंदर धकेल दिया। फिर ड्राइविंग सीट संभाल कर कहने लगा, बड़ी जल्दी तुम्हारी छुट्टी हो गई। मैं तो हफ्ता 10 दिन तुम्हें मेहमान बनाना चाहता था, लेकिन अफसोस तुम्हारी रिहाई का आर्डर आ गया। वो सुन ही नहीं रही थी तो समझती क्या? इसे तो यह एहसास भी नहीं था कि वो गाड़ी में बैठी है जो अंधेरे में सुनसान रास्तों पर दौड़ती जा रही थी। फिर ऐसी ही अंधेरी सुनसान सड़क पर इसने गाड़ी रोकी थी और इसकी तरफ का दरवाज़ा खोलकर इसे बाहर धकेलते हुए स्पीड से गाड़ी भगा ले गया था। और वो जैसे अपने चौक वजूद तक का एहसास नहीं था, मुझे तारीकियों में डूब गई थी। कुछ देर बाद वहाँ दूसरी गाड़ी रुकी थी जिसमें अज़्ज़ाम सुबह से इस आदमी की ताक में थे कि वो कब कहाँ जाता है। राबिया का घर छोड़ने के बाद वो सारा दिन बेगम आफंदी की फैक्ट्री के करीब मौजूद रहे थे, जहाँ से रात 8 बजे शहबाज निकला था। तो उन्होंने बहुत फासला रख कर इसका ताक़ुब किया था। शहरी आबादी से दूर जब शहबाज ने कच्ची सड़क पर गाड़ी मोड़ ली थी तो वो वहीं रुक गया था और इन्हें यह यकीन नहीं था कि एक आध घंटे बाद वो कच्ची सड़क पर जाकर इसका ठिकाना देख आएंगे। लेकिन इससे पहले ही इस रास्ते पर जब गाड़ी आती नज़र आई तब वो होशियार हो गए थे और फिर से इसका ताक़ुब करते हुए इस जगह रुके जहाँ सड़क के बीचों बीच वो मासूम लड़की बेखबरी में भी खुद पर बीते साहने की दास्तान सुनाती लग रही थी। गाड़ी की तेज़ हेडलाइट में अज़्ज़ाम कितनी देर इस पर नज़र जमाए सुन बैठे रहे। फिर मुश्किल खुद को घसीटते हुए उसके करीब घुटने टेक कर इसे अपने बाजू में सीधा किया। इसकी पेशानी से बहता खून उंगलियों से साफ करते हुए इनके दिल में किसी के नहा खाने में छुपा दर्द अचानक ज़ुबान पर आ गया था। सबरीना, सबरीना, देखो मैं आ गया हूँ। सबरीना, सबरीना, सरसराती हवाएं जो कभी इन्हें शोखी से छेड़ती थी अब सिसक रही थी। सबरीना, फ़ज़ाएं नूह हाँ किना थी। नहीं, मैं तुम्हें मरने नहीं दूंगा। उन्होंने उसे उठाकर गाड़ी में डाला और सीधा एक प्राइवेट क्लिनिक ले आए। इस वक्त रात के 11 बज रहे थे और खुद दिन भर के भूखे प्यासे इतने निढाल हो रहे थे कि सोनी को डॉक्टर के हवाले करते ही बेंच पर ढह गए थे। कुछ देर बाद डॉक्टर ने आकर खासे मशकूक अंदाज में पूछा, यह आपकी कौन है? मैं तुम पर कोई आँच नहीं आने दूंगा। वो एक पल में सोच कर बोले, मिसिज, शी इज़ माई वाइफ। और डॉक्टर ने ज़रा से होंठ सुखेड़े, फिर एक पर्चा इनके हाथ में थमा दिया। ये मेडिसिन ले आए। होश आ गया इन्हें? उन्होंने उठते हुए पूछा। नहीं। डॉक्टर वापस पलट गया तो जल्दी से मेडिसिन ले आए और नर्स के ज़रिए अंदर भिजवा कर दोबारा वहीं बैठे थे कि डॉक्टर इमरजेंसी से निकल कर बहुत तेज़ी से इनके पास आई थी और एक फार्म इन्हें थमा कर कहने लगी, ऑपरेशन नागुज़ीर है और मुझे अफसोस है कि आपकी मिसेस अब कभी माँ नहीं बन सकेंगी। आप यहाँ साइन कर दें। एक और धचका की आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा था। माउफ होते जहन के साथ बमुश्किल उन्होंने फार्म साइन करके डॉक्टर को लौटा दिया और इसके जाते ही रोशनियों से भाग कर तारीख राहदारी में आ खड़े हुए, क्योंकि इनमें हौसला नहीं था
دوبارہ وہی چیخیں سننے کا۔ مجھے مر جانے دو، نہیں میں زندہ نہیں رہوں گی، مجھے جانے دو۔ صبرینا، میں ہوں، کیا تم میرے لیے؟ نہیں نہیں عزام، میں تمہارے قابل نہیں رہی، ایسا مت کہو، اور دیکھو ڈاکٹر آ رہی ہے، اس سے کہو مجھے زہر دے دے، پلیز پلیز عزام۔ وہ تڑپ تڑپ کر منتیں کرتے ہوئے نڈھال ہو گئی تھی، تب ڈاکٹر نے انہیں کمرے سے نکال کر دروازہ بند کر دیا تھا، لیکن اس کی چیخیں بند نہیں ہوئی تھیں۔ مجھے مر جانے دو، مجھے مر جانے دو۔ اس نے مرنے کی ٹھان لی تھی اور وہ مر گئی۔ عزام کا خیال بھی نہیں کیا، وہ صرف اسے اس کی محبت کو ہی زندگی سمجھتے تھے۔ وہ ان کی زندگی میں اس روز آئی تھی جب انہوں نے یونیورسٹی میں قدم رکھا تھا، اور اس کا بھی پہلا ہی دن تھا جو وہ اپنے ڈپارٹمنٹ کے بارے میں ان سے پوچھ رہی تھی، اور گو کہ انہیں معلوم نہیں تھا، پھر بھی انہوں نے ادھر سے پوچھ کر پہلے اسے اس کی کلاس تک پہنچایا تھا، اس کے بعد اپنی کلاس تلاش کی تھی۔ پھر اتفاقاً سامنا ہونے پر دونوں کے مابین رسمی بات چیت ہوتے ہوئے وہ دن بھی آ گیا جب باتوں کے دوران ہی پیریڈ نکل جانے کا احساس ہی نہیں ہوا تھا۔ اس کے بعد تو اکثر پیریڈ مس ہونے لگے تھے۔ کیا ہے عزام، میں نے خود سے عہد کیا تھا کہ میں کبھی کسی لڑکے سے دوستی نہیں کروں گی۔ وہ ان کے سامنے اپنی بے بسی کا اعتراف کر رہی تھی۔ پھر عزام قصداً انجان بن گئے تھے، پھر پتہ نہیں کیسے میری تم سے دوستی ہو گئی، اور میں نے پتہ ہے کیا عہد کیا تھا، عزام نے کہا۔ تو اس نے شوق سے پوچھا، کیا؟ کہ میں صرف اس لڑکی سے دوستی کروں گا جو چپکے سے میری خلوتوں میں آن بسے گی۔ انہوں نے براہ راست اس کی آنکھوں میں جھانک کر کہا، تو کچھ نروس ہو گئی تھی۔ کیا مطلب؟ مطلب میں تمہیں اپنے تنہائی میں سوچنے لگا تھا، انہوں نے مسکرا کر کہا۔ تو اترا کر بولی تھی، لیکن میں تمہیں تنہائیوں میں نہیں سوچتی۔ پھر کسے سوچتی ہو؟ وہ اس کا جواب سننے سے پہلے ہی خائف ہو گئے تھے۔ میں کبھی تنہا ہوتی ہی نہیں، وہ کہہ کر ہنسی تھی۔ کبھی تو کبھی نہیں؟ کیوں؟ میرا مطلب ہے کون کون ہے تمہارے گھر میں؟ امی، ابو، میں اور… وہ قصداً رکی تھی اور انہوں نے بے قراری سے پوچھا تھا، اور تم؟ اس کے ہونٹوں میں تم کے ساتھ جو مسکراہٹ دبی تھی، اس سے عزام جیسے مر کے جیے تھے۔ او گاڈ، تم نے تو میری جان ہی نکال دی تھی۔ وہ یہ صرف دوستی نہیں تھی، اس سے آگے محبتوں کی راہ گزر انہیں اپنی پناہوں میں لے لیا تھا۔ درمیان میں کوئی رکاوٹ بھی نہیں تھی، نہ کوئی پیچیدگی۔ ادھر عزام گھر میں بڑے تھے اور ادھر وہ اکلوتی، اس لیے دونوں بے حد لاپرواہی سے ایک دوسرے کے ہاتھوں میں ہاتھ دیے اس راہ گزر پر بہت دور نکل گئے تھے۔ انہیں اپنی منزل بھی صاف نظر آ رہی تھی، لیکن اس منزل تک پہنچنا شاید ان کے نصیب میں نہیں تھا۔ وہ جو درمیان میں فراز آ گیا تھا، فراز صبرینا کے ڈپارٹمنٹ میں تھا، اس کا شمار ان لڑکوں میں ہوتا تھا جو یونیورسٹی صرف تفریح کے لیے آتے ہیں، اور اس سے پہلے صبرینا کو اپنی طرف مائل کرنے کی بہت کوشش کی۔ جب کامیابی نہیں ہوئی تو اس نے اسے اپنی انا کا مسئلہ بنا لیا تھا، اور اپنے ہی جیسے دوسرے لڑکوں کے ساتھ ملا کر اس کے خلاف محاذ بنا لیا تھا۔ اس کا کہنا تھا، جب اپنے ہی ڈپارٹمنٹ میں ایک سے ایک خوب رو لڑکا موجود ہے تو پھر وہ ادھر کیوں جاتی ہے؟ ہر موڑ پر اسے روک کر کہتا تھا، باز آ جاؤ ورنہ بہت پچھتاؤ گی۔ وہ ہر بار سر جھٹک کر آگے بڑھ جاتی تھی، لیکن اسے عزام سے کبھی ذکر نہیں کیا تھا۔ اور پھر ایک روز جب فراز نے اس کی کلائی کھینچ کر اسے آگے بڑھنے سے روکا تب وہ بہت غصے میں عزام کے پاس آئی تھی اور انہیں فراز کی حرکتوں سے آگاہ کیا تو ان کا خون کھول اٹھا تھا، لیکن وہ جذباتی نوجوان نہیں تھے جو فوراً جا کر فراز سے الجھ پڑتے۔ اس کے برعکس انہوں نے کسی تدبیر سے فراز کو اس کی حرکتوں سے باز رکھنے کا سوچا تھا، اور انہوں نے صبرینا سے بھی یہی کہا تھا کہ اس سے الجھنے کی کوشش نہ کرے، خاموشی سے نظر انداز کرتی رہے، وہ خود ہی طریقے سے اسے سمجھائیں گے۔ لیکن اس کی نوبت ہی نہیں آئی، یعنی عزام ابھی تدبیر ہی سوچ رہے تھے اور فراز اپنا کام دکھا گیا تھا۔ اس روز عزام جب یونیورسٹی پہنچے تو صبرینا کی دوست رخسانہ بہت پریشان سی ان کے انتظار میں کھڑی تھی۔ انہیں دیکھتے ہی بھاگ کر ان کے پاس آئی تھی۔ عزام غضب ہو گیا، کیا ہوا؟ ان کی نظریں صبرینا کی تلاش میں بھٹک رہی تھی۔ وہ فراز ہے نا؟ وہ صبرینا کو زبردستی اپنے ساتھ لے گیا، رخسانہ نے بتایا تو ان کے پیروں تلے سے زمین کھسک گئی تھی۔ کیا کہہ رہی ہو؟ ہاں عزام، ابھی جب ہم دونوں آ رہے تھے تو گھر کے قریب اسٹاپ پر ہی فراز پہنچ گیا تھا۔ مسلسل صبرینا سے اصرار کرنے لگا کہ اس کے ساتھ گاڑی میں بیٹھے۔ جب صبرینا کسی طرح نہیں مانی تو وہ زبردستی… رخسانہ کی بات پوری نہیں ہوئی تھی کہ عزام وہیں سے واپس بھاگے تھے، اور پھر انہیں یاد نہیں کہ وہ کب تک بھاگتے رہے تھے۔ کھانے پینے، سونے جاگنے، کسی بات کا ہوش نہیں تھا۔ یہی نہیں، انہیں تو اپنا گھر بھی یاد نہیں رہا تھا جب تک انہوں نے صبرینا کو ڈھونڈ نہیں لیا تھا۔ اگر انہیں معلوم ہوتا کہ وہ انہیں ایسے حالوں میں ملے گی تو وہ اس تک پہنچنے کی صحیح کبھی نہ کرتے اور ساری زندگی ڈھونڈتے رہتے۔ بہرحال اس کے بعد بھی وہ اسے اپنانے کو تیار تھے، لیکن وہ نہیں مانی، اور جو مرنے کی ٹھان لی تو سچ مچ مر گئی تھی۔ پھر عزام کے لیے خود کو سنبھالنا ممکن نہیں رہا تھا، دل کہیں کہیں کسی طور بہلتا ہی نہیں تھا۔ صبح یونیورسٹی جانے کے لیے نکلتے اور اس کی قبر پر جا بیٹھتے،
پھر خواہ تپتی دھوپ ہو، انہیں کچھ احساس ہی نہیں ہوتا تھا، نہ دن گزرنے کا پتہ چلتا۔ اس کی قبر کی مٹی پر انگلیوں سے جانے کیا لکھتے مٹاتے پھر لکھتے، لیکن دل کو یہاں بھی قرار نہیں تھا۔ اس روز بھی انہیں صبح سے رات ہو گئی تھی۔ ان کی روح میں اترا سناٹا قبرستان کے ہولناک سناٹے سے سوا تھا۔ جب بھی کوئی خوف، کوئی ڈر نہیں تھا، یوں بیٹھے تھے جیسے دنیا بس اتنی سی ہے، اس سے ہٹ کر کچھ بھی نہیں۔ جب اچانک عقب سے کسی نے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھا، تب ایک پل کو ان کے بدن میں سنسناہٹ ہوئی تھی۔ پھر گردن موڑ کر دیکھا تو ہاتھ میں لالٹین لیے سفید برف جیسا آدمی پوچھ رہا تھا، کیوں میاں، تمہارا گھر بار نہیں ہے؟ وہ کچھ نہیں بولے تھے، بس نظریں اس نورانی چہرے کو دیکھتی رہ گئی تھی۔ یہاں کون ہے تمہارا؟ اس شخص نے پوچھا تو انہوں نے قبر کے سرانے یوں ہاتھ رکھا تھا جیسے کہہ رہے ہوں، اسے مت چھیڑو، بتاؤ کون ہے؟ بہت شفقت سے پوچھا گیا تو وہ شکیسکی سے بولے تھے، محبت، میری محبت۔ نادان، مٹی سے محبت کرتے ہو؟ یہ مٹی نہیں ہے، مٹی ہی ہے، اور ہم سب مٹی ہیں۔ میں، تم سب، ہم سب کو مٹی ہو جانا ہے۔ یہ بات اچھی طرح سمجھ لو کہ فانی چیزوں سے لگاؤ کے عوض ہمیں صرف دکھ درد ہی مل سکتا ہے۔ اٹھو اور کسی ایسے کو دوست بناؤ جسے کبھی موت نہ آئے، تب تمہارے غم کا مداوع کم ہو جائے گا۔ کون؟ ایسا کون ہے؟ عزام کے چہرے پر معصوم حیرانی اتر آئی تھی۔ میرے ساتھ آؤ۔ شخص نے ہاتھ بڑھایا جسے بے خودی کے عالم میں تھام کر عزام اس کے ساتھ چل پڑے تھے، اور جب اس کے حجرے میں داخل ہوئے تو حیرت سے چاروں جانب دیکھتے ہوئے ان کی نظریں دیوار پر لکھی تحریر پر جم گئیں۔ اے میرے دل، اگر تو قرب الہی کا متمنی ہے تو ذرا سنبھل کر چل۔ حق تعالیٰ تک رسائی کے لیے ہر ذرہ ایک دروازہ ہے، اور ہر دروازے کا ایک الگ راستہ ہے، اور جو تیرے پرسرار وجود بن جاتا ہے۔ خود شناسی کے ہر کسی کو 100 زندگی گزارنی ہوں گی، لیکن خدا شناسی اپنی کوشش سے نہیں بلکہ صرف اسی کے فضل و کرم سے نصیب ہوتی ہے۔ بیٹھ جاؤ، اس نے کہا تو عزام نے چونک کر اسے دیکھا، پھر اس کے ساتھ چٹائی پر بیٹھ گئے۔ کھانا کھاؤ گے؟ دل نہیں چاہتا، عزام بے بسی سے بولے۔ دل کیا چاہتا ہے؟ پتہ نہیں، میرے اختیار میں نہیں، تڑپتا ہے، مچلتا ہے، کہیں ٹھہرتا نہیں۔ ٹھہر جائے گا۔ جاؤ، دروازے کے پاس نل ہے، وضو کر کے آؤ، اس نے کہا تو کتنی دیر بعد عزام بادل نخواستہ اٹھے تھے، لیکن جب وضو کر کے آئے تو سیدھے کونے میں بچھی ہوئی جا نماز پر کھڑے ہو کر نماز کی نیت باندھ لی، تو پھر ہر سجدے میں ان کی ایک نئی دنیا تھی۔ جانے کیسی روشنی تھی جو غفلت کے اندھیروں میں حاوی ہو رہی تھی، تڑپ رہی تھی۔ زندگی نے یوں رنگ بدلا تھا کہ فنا کا تصور باقی نہیں رہا تھا، اور وہ جسے فنا نہیں، اس کی لگن اور اس کی جستجو نے دل میں آگ لگا دی تھی۔ میرے اللہ، میرے رب، مجھے تھام لے۔ وہ آخر میں سجدے میں گڑ گڑا رہے تھے، الہی وہ اس کے دل کی دنیاوی غموں سے بے نیاز کر کے اپنے نور سے منور کر دے۔ ادھر چٹائی پر بیٹھے اس شخص نے ان کے لیے دعا کی تھی جو بارگاہ ازدی میں یوں مقبول ہوئی۔ پھر عزام کو کسی بات کا ہوش نہیں رہا، گھر بار، رشتے ناتے سب بھول گئے، بس صرف ایک راستہ یاد رہ گیا جس کے بارے میں کسی نے کہا ہے کہ راہ حق ہر کسی ناقص کے لیے کھلی نہیں ہوتی، صرف نیک لوگ ہی اس کو پا سکتے ہیں۔ اس پر اطمینان، سکون اور صدق دل سے جد و جہد کرنی چاہیے۔ تم اپنی متاع و مال جلا کر اس کی راکھ پر بیٹھ جاؤ، جب تک تم دنیا کی ایک ایک چیز کو جلا نہیں دو گے تمہیں اس سے نجات حاصل نہیں ہوگی۔ جب دنیا کے قید خانے میں تمہیں زیادہ دن قیام نہیں کرنا تو پھر ابھی سے دنیا کی ہر چیز سے بے نیاز ہو جاؤ، کیونکہ یہ وقت نزاع دنیا کی کوئی چیز تمہیں موت کے چنگل سے نہیں بچا سکے گی۔ اس رخت سفر کرنے کے لیے خود سے مخلص ہونا پڑتا ہے، اور خود سے سچا ہونا اس سے کہیں زیادہ دشوار کام جتنا تم سمجھتے ہو۔ اور پورے 2 سال عزام اس حجرے میں آتے تھے۔ جب اس راہ پر ان کے قدم مضبوطی سے جم گئے تب اس شخص نے ان سے کہا تھا، اب تم گھر جاؤ اور اپنے ماں باپ، بہن بھائی اور دیگر عزیز رشتہ داروں کے حقوق اسی طرح ادا کرو جس طرح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تعلیم فرمائی ہے۔ اور ایک بات یاد رکھو، کبھی اپنی کسی بات، کسی عمل پر گھمنڈ نہیں کرنا، کیونکہ اللہ کو گھمنڈ پسند نہیں ہے، وہ عاجزی اور انکساری کو پسند کرتا ہے۔ اسے شعار بنا لو، یہ دنیا بہت بری ہے، لیکن حق تعالیٰ نے جب تک تمہاری زندگی لکھی ہے تمہیں یہاں رہنا ہے۔ کمال یہ نہیں کہ اس دنیا کی طرف سے آنکھیں بند کر کے تم تا حیات اس حجرے میں بیٹھے رہو، بلکہ اس غلاظت بھری دنیا میں رہ کر تمہیں اپنا دامن بچائے رکھنا ہے۔ تب تو تم بہت
درجے کو پہنچوگے؟ بے شک یہ اللہ ہی کے کام ہے، وہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے۔ ایسے بھی لوگ ہیں جو ساری زندگی اس کے سامنے پیشانی رگڑتے ہیں لیکن وہ پھر بھی ان کی طرف متوجہ نہیں ہوتا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ اپنے اندر کی میں سے نجات حاصل نہیں کرتے۔ کبھی میں نہ کہنا، اسی میں اہل بیت کی ترغیب پائی جاتی ہے۔ جب بندہ سچی نیت سے فرما برداری کرتا ہے تو اس کا ہر عمل حکم الہی کے مطابق ہو جاتا ہے۔ وہ بندہ خدا کا نظام نہیں ہو سکتا، وہ اپنے کاموں کے بارے میں ڈینگے مارتا پھرے۔ سچا غلام مشکل وقت میں پرکھا جاتا ہے، لہٰذا امتحان میں پورے اترو۔ تمہاری ہر بات، ہر عمل خدا کی خوشنودی کے لیے ہونا چاہیے۔ اپنے دل اور ذہن کو ہمیشہ صاف رکھنا۔ خدا تم پر مہربان ہے، تم اس کی مخلوق پر مہربانی اور احسان کرو، لیکن کبھی چرچا نہ کرنا۔ جاؤ خدا حافظ۔ اور یوں عشق مزاجی سے عشق حقیقی کے کھٹن ترین مسافتیں طے کر کے عزام گھر لوٹے تو سبرینا کا خیال دل کے کسی نہا خانے میں جا چھپا تھا، اور یہ نہیں تھا کہ اس تمام عرصے میں انہیں کبھی یاد ہی نہ آئی تھی۔ کبھی کبھی اس کا خیال آتا تھا تو اس کے ساتھ ہونے والی زیادتی پر بے چین ہو جاتے تھے، اور آج جب سونی کو اس حال میں دیکھا تو اس کا صرف دل ہی نہیں، روح بھی تڑپ اٹھ رہی تھی۔ پھر بھی وہ اسے اپنے لیے خدا کی طرف سے کسی امتحان پر معمول کرتے ہوئے اس میں پورے اترنے کی دعا کر رہے تھے۔ فجر کی نماز انہوں نے اسی راہداری میں پڑھی تھی۔ اس کے بعد بھی وہیں بیٹھے تھے جب نرس ان کے پاس آ کر بولی تھی، آپ کی مسز کو ہوش آ گیا ہے۔ وہ بہت خاموشی سے سر جھکائے ہوئے اس کے پیچھے چل پڑے، اور جب سونی پر نظر پڑی تو ان کی آنکھیں دھندلا گئی تھیں، جو اذیتوں کے پل سراج سے گزر کر چھت کو یوں دیکھ رہی تھی جیسے اس بار دور آسمانوں میں کسی سے سوال کر رہی ہو۔ پھر مایوس ہو کر انہیں دیکھنے لگی تو انہوں نے فوراً بڑھ کر اس کا ہاتھ ہاتھوں میں لے لیا اور دھیرے دھیرے کہنے لگے، تم بہت اچھی لڑکی ہو۔ تمہیں پتہ ہے جب تم بولتی ہو تو چڑیاں چہچہانا بھول جاتی ہیں۔ تمہاری سادگی، تمہاری معصومیت یقیناً اللہ کو بہت پسند ہے، اور پتہ ہے اللہ جب کسی پر مہربان ہونا چاہتا ہے تو پہلے اسے کڑی آزمائشوں میں ڈالتا ہے۔ جو ان آزمائشوں پر صبر کرتا ہے اسے پھر وہ اپنا دوست بنا لیتا ہے۔ تم اس کی دوست بنو گی نا؟ سونی کی آنکھیں آنسوؤں سے لبریز ہو کر کناروں سے چھلک گئیں تو وہ مزید ضبط نہیں کر سکے اور اس کا ہاتھ تھپک کر باہر نکل آئے۔ وہ جب گھر میں داخل ہوئے تو مامی جی ان کی راہ دیکھ رہی تھی۔ بتائے بغیر کہاں چلے گئے تھے؟ رات بھر پریشان رہی، اتنے غیر ذمہ دار کیسے ہو گئے ہو؟ سوری اماں، بس اچانک آفس کے کام سے حیدرآباد جانا پڑا۔ انہوں نے مصلحتاً جھوٹ بولا، فون نہیں کر سکتے تھے؟ مامی جی بہت ناراض لگ رہی تھی۔ کیا تھا رات میں، لیکن درمیان میں لائنیں ڈسٹرب تھیں، وہ کہہ کر فوراً بات بدل گئے۔ اسما سے کہیے جلدی ناشتہ بنائے، مجھے ابھی پھر جانا ہے۔ اتنے تھکے ہوئے لگ رہے ہو، سوئے نہیں رات میں؟ سفر کی تھکان ہے، نہانے سے دور ہو جائے گی، وہ کہتے ہوئے اپنے کمرے میں چلے گئے۔ اور تقریباً 15 منٹ بعد جب وہ کمرے سے نکلے تو اسما برآمدے میں تخت پر ناشتہ رکھ چکی تھی۔ وہ فوراً بیٹھ کر ناشتے میں مصروف ہو گئے۔ کیا پھر حیدرآباد جاؤ گے؟ مامی جی ان کی اجرت دیکھ کر پوچھنے لگیں۔ ہیں؟ وہ چونک کر بولے، نہیں ابھی تو یہیں آفس جاؤں گا۔ بھائی کل سے رابعہ کتنے فون کر چکی ہے، کہہ رہی تھی آپ جیسے ہی آئیں اسے فون کر لیں۔ اسما نے کہا تو انہوں نے سر ہلانے پر اکتفا کیا۔ بہت پریشان لگ رہی تھی۔ فائقہ کی کوئی اطلاع نہیں ہے؟ مامی جی نے پوچھا تو وہ گرم چائے حلق سے اتار کر بولے، فائقہ خیریت سے ہے، تمہیں کیسے پتہ؟ مامی جی اور اسما بھی پوری جان سے متوجہ ہو گئیں۔ وہ اس کا فون آیا تھا ادھر پھپھو کے ہاں، لیکن پھپھا جان سے زیادہ بات نہیں کی، نہ کسی کو کرنے دی۔ وہ اپنا گول کر گئے۔ کیوں؟ بس ناراض ہیں؟ وہ اٹھ کر کھڑے ہوئے۔ یہ بھی نہیں پوچھا کہ وہ کہاں ہیں؟ اسما نے تجسس سے مجبور ہو کر پوچھا۔ نہیں۔ اچھا اماں میں چلتا ہوں، ہو سکتا ہے آج بھی دیر ہو جائے، آپ پریشان نہیں ہوئیے گا۔ وہ کہہ رہے تھے تبھی رابعہ آ گئی تو اسے دیکھ کر جذبز ہونے لگے۔ السلام علیکم۔ رابعہ سلام کے ساتھ ہی انہیں سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگی تو وہ کچھ جھنجھلا کر بولے، تم آرام سے گھر نہیں بیٹھ سکتی، خواہ مخواہ پریشان کرنے آ جاتی ہو۔ ہیں یہ کیا کہہ رہے ہو؟ مامی جی نے انہیں ٹوکا، پھر رابعہ سے بولی، آؤ بیٹھو بیٹی۔ نہیں مامی جی، میں آفس جا رہی ہوں۔ چلیں عزام بھائی، مجھے راستے میں اتار دیجیے گا۔ رابعہ مامی جی سے کہہ کر انہیں دیکھنے لگی۔ اچھا اماں میں چلتا ہوں۔ عبیداللہ نخواستہ رابعہ کو چلنے کا اشارہ کر کے باہر نکل گئے۔ میں کل سے فون کر کر کے تھک گئی ہوں، رابعہ نے گاڑی میں بیٹھتے ہی کہا۔ ہاں ابھی اسما بتا رہی تھی، انہوں نے کہا تو وہ فوراً پوچھنے لگی، کچھ پتہ چلا؟ ہاں میں اسے لے آیا ہوں، انہوں نے بظاہر سرسری انداز میں کہا۔ کہاں ہے وہ؟ رابعہ نے بے تابی سے اس کا بازو ہلایا تو ناگواری سے بولے، اس طرح کرو گی تو نہیں بتاؤں گا، زیادہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بتائیں کہاں ہے وہ، ٹھیک تو ہے نا؟ رابعہ اب کہاں صبر کر سکتی تھی۔ نہیں، وہ ہونٹ بھیج گئے اور رابعہ مزید پریشان ہو گئی۔
क्या हुआ ہے, क्या हुआ ہے इसे बताएं ना जाम भाई, बस खामोश रहो और इसके सामने भी तहम्मुल से काम लेना। उन्होंने इसे टोका तो राबिया कुछ देर खामोश रही, फिर अपने आप कहने लगी, अभी ऑफिस जाते हुए अब्बू कह रहे थे कि आज सोनी को बुला लो, इसके बगैर घर सूना लगता है। इस पर अम्मी जितनी परेशान हुई मैं बता नहीं सकती। अज़ाम सुन रहे थे लेकिन कुछ बोले नहीं, और जब क्लिनिक के सामने गाड़ी रोकी तब भी से खामोशी से उतर कर आगे बढ़ गए। अज़ाम भाई, राबिया तेज़ तेज़ कदमों से इनके करीब आकर पूछने लगी, कोई सीरियस बात तो नहीं है? अभी खुद देख लेना और खुदा के लिए इससे कोई सवाल ना करना, उन्होंने आजिज़ आकर कहा। तो राबिया कुछ ठिठक कर अपने आप कयास करने लगी, और जब दोनों राहदारी से आगे कॉरिडोर में दाखिल हुए तो सामने से आती नर्स अज़ाम को देखते ही कहने लगी, आपकी मिसेस मुसलसल रोए जा रही हैं, कहीं आपने इन्हें बता तो नहीं दिया कि वो। नहीं नहीं, उन्होंने नर्स को बात पूरी होने नहीं दी और पूछने लगे, कहाँ शिफ्ट किया है इन्हें? इधर स्पेशल वार्ड में, नर्स ने इशारे से बताया। तो फ़ौरन इसी तरफ बढ़ गए, लेकिन फिर दरवाजे के पास रुक कर राबिया को अंदर जाने का इशारा किया। आप भी आइए, आपकी मिसेज इंतज़ार कर रही होगी, राबिया चुपते हुए लहजे में कहकर अंदर चली गई। तो कुछ देर दरवाजे के पास ही खड़े रहे, लेकिन जब सोनी की सिसकियाँ बाहर तक सुनाई देने लगीं तब तब कमरे में दाखिल होते ही उन्होंने राबिया को डांटना शुरू कर दिया। ये कौन सा तरीका है? बजाय इसे तसल्ली देने के खुद भी साथ शुरू हो गई। बंद करो ये रोना धोना, आप इसकी हालत देख रहे हैं। राबिया ने शाकी होकर कहा, शुक्र करो जिंदा बच गई, वरना तुमने। वो इसे इल्ज़ाम देते देते रह गए, फिर पलट कर बहुत नरमी से सोनी की पेशानी पर हाथ रख कर बोले, अब अगर तुम रोई तो मैं कभी तुमसे बात नहीं करूँगा। सोनी ने होठों पर हाथ रखकर अपनी सिसकियों का गला घोट दिया। कुछ खाओगी? उन्होंने पूछा। फिर खुद ही राबिया से कहने लगे, मैं इसके लिए कुछ खाने को ला देता हूँ, तुम्हें शाम तक यहीं रहना पड़ेगा। मैं ऑफिस जाऊँगा, फिर शाम में फूफा जान के पास से होता हुआ यहाँ आऊँगा, तब तुम घर जाना। हाँ, अब्बू को आप ही समझा दीजिएगा, वरना वो आपके घर पहुँच जाएंगे। राबिया ने इनसे इत्तफाक करते हुए कहा, मैं इसीलिए जाऊँगा, और देखो अब तुम्हें इसका ख्याल रखना है, उल्टे सीधे सवाल करके इसे परेशान नहीं करना। वो अपनी बात ख़त्म करते ही कमरे से निकल गए थे। राबिया इतनी नादान नहीं थी कि इसी वक्त सोनी से इस वाक़े की पूरी तफसील पूछने बैठ जाती। इसकी हालत के पेश नज़र वो इसे इधर उधर की बातों में बहलाने की कोशिश करने लगी। बाजी, मुझे बहुत डर लग रहा है, सोनी ने अपनी अज़ली मासूमियत से कहा। तो ग़ज़न जान सी बन गई। किससे? घर जाने से? अब्बू तो मुझे मार डालेंगे। सोनी घर जाने के ख्याल से खौफजदा हो गई थी। क्यों मार डालेंगे? तुमसे तो वो सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं, राबिया ने इसकी थोड़ी छू कर कहा। लेकिन अब क्या हुआ है? कुछ नहीं हुआ, तुम अपने दिल और जहन पर बोझ मत डालो, और अब्बू को कुछ पता नहीं है। इन्हें हमने यही बताया है कि तुम मामू जी के घर हो, और तुमने भी यही जाहिर करना है, समझी? इसने नरमी से कहा। तो सोनी पूछने लगी, और अम्मी? अम्मी भी तुमसे कुछ नहीं पूछेंगी, तुम इत्मीनान से हो जाओ, बल्कि अब सो जाओ, नींद तुम्हारे लिए बहुत ज़रूरी है, राबिया ने इसका गाल थपक कर कहा। तो इसने आंखें बंद कर लीं, फिर एकदम घबरा कर पूछने लगी, बाजी आप कहीं जाएंगी तो नहीं? नहीं, मैं तुम्हारे पास ही हूँ। राबिया ने इसका हाथ अपने हाथों में दबा लिया, और जब तक वो सो नहीं गई इसी तरह बैठी रही। फिर बहुत आहिस्ती से इसका हाथ तक्के पर रख कर इसी एहतियात से कमरे से निकल आई, और काउंटर पर खड़ी नर्स के पास जाकर पूछने लगी, सुनो, मेरी बहन को छुट्टी कब मिलेगी? कहाँ है तुम्हारी बहन? वो इधर स्पेशल रूम में, इसने बताया। तो नर्स लाइल्मी का इजहार करते हुए बोली, पता नहीं, डॉक्टर साहिबा आएंगी तो आप इनसे पूछ लीजिएगा। अच्छा, कोई सीरियस बात तो नहीं है? इसने पूछा। तो नर्स चंद सानियों से देखने के बाद पूछने लगी, वो तुम्हारी बहन है? हाँ। कितना अरसा हुआ इसकी शादी को? शादी? इसने पहले नागवारी से इसे देखा, फिर फ़ौरन सिबल कर बोली, ज़्यादा अरसा नहीं हुआ, यही को 4-5 महीने हुए हैं। ओहो, फिर तो बेचारी के साथ बहुत बड़ा जुल्म है, नर्स ने अफसोस से कहा। तो इसका दिल डूबने लगा। क्या हुआ है? वो कभी माँ नहीं बन सकेगी। मेरे अल्लाह, इसे शदीद धचका लगा था। तुम इसे अभी बताना नहीं, इसकी हालत नाजुक है, कोई सदमा बर्दाश्त नहीं कर सकेगी, नर्स ने कहा। तो इसने दुख से सोचा, इस मासूम को तो अभी ममता का इदराक नहीं है, कहाँ इससे महरूमी। डॉक्टर साहबा 2 बजे आएंगी, नर्स ने इसकी खामोशी से जाने क्या समझ कर बताया। तो ज़रा सा बात में सर हिलाकर वापस पलट आई, और पहले कमरे में झांक कर सोनी को देखा, फिर बैरूनी कॉरिडोर में आ गई और मोबाइल पर घर का नंबर पुश करने लगी। कुछ देर बाद अम्मी की आंसुओं में डूबी आवाज़ आई थी, हेलो अम्मी, आप रो रही हैं? इसने टोका। तो इसकी आवाज़ सुनकर अम्मी मज़ीद रोने लगी। रोए नहीं, सोनी मिल गई है, इसने बताया। तो अम्मी बेकाबू हो गई। सोनी मिल गई? कहाँ है? मेरे साथ है, मेरी बात कराओ, मेरी बच्ची खैरियत से है ना? जी, लेकिन अभी बात नहीं कर सकती, बहुत डरी हुई है, आपको तो पता है वो कितनी डरपोक है। बस आप इत्मीनान से
से हो जाएं। और हाँ, अज़ाम भाई कह रहे थे अभी वो इसे अपने साथ ले जाएंगे। मेरा मतलब है 2-4 दिन इन्हीं के घर रहेगी। वो सोच कर जल्दी जल्दी बोल रही थी। और तुम्हारे अब्बू, वो तो कह रहे थे आज अगर सोनी नहीं आई तो वो खुद इसे जाकर ले आएंगे। अम्मी ने अज़ाम का सुनकर क्यों का सवाल उठाने के बजाय अब्बू की तरफ से खदशा जाहिर किया। फिक्र नहीं करें, अज़ाम भाई शाम में आएंगे तो वो खुद ही अब्बू से बात कर लेंगे। मेरा ख्याल है अब्बू इन्हें मना नहीं करेंगे। सोनी ठीक है ना? अम्मी ने फिर तशवीश से पूछा। ठीक है, आप परेशान ना हो, बस दुआ करें। मेरा मतलब है शुक्र करें। शुक्र है अल्लाह का मेरी बच्ची खैरियत से घर आ जाए। बहुत शुक्राने के नफिल पढ़ूंगी, अम्मी ने कहा तो इसने खुदा हाफिज़ कहकर फ़ोन बंद कर दिया। फिर कुछ सोच कर तौसीफ़ आलम के नंबर डायल किया तो वो अपना मोबाइल पर इसका नंबर देख कर बोला था, कहाँ हो यार? बस जहाँ भी हो फ़ौरन आ जाओ। सॉरी तौसीफ़, अभी नहीं आ सकती। इसने माजरत की तो पूछने लगा, तुम्हारी तबीयत कैसी है? ज़्यादा अच्छी नहीं है। अच्छा, कल तुम ज़रूर आना। बेशक शूटिंग ना करना, लेकिन आना ज़रूर, वरना मैं खुद तुम्हें लेने पहुंच जाऊंगा। तो आसिफ ने कहा तो बेदिली से बोली, नहीं मैं आ जाऊंगी, और मेरे लायक कोई खिदमत। थैंक यू एंड गुड बाय। इसने मोबाइल बंद कर दिया और सुस्त कदमों से वापस कमरे में आ गई जहाँ सोनी बेखबर सो रही थी।